बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हमेशा खुश रहें और खुशियां बांटते रहें। आज मैं आपको मूंगरे, मटर, गाजरें और आलू बनाने की बहुत ही मज़ेदार तरकीब बताने वाला हूं। तो इसके लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो मैं आपको बता देता हूं। 1 पाव हमने मूंगरे लिए हैं, आधा किलो मटर लिए हैं, 1 पाव गाजरें ली हैं, 1 पाव आलू लिए हैं, एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है, उसको इस तरह से चॉप कर लिया है, 2 बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं, 3 ग्रीन चिली ली हैं, सब्ज़ धनिया हमने लिया है, इसको चॉप कर लिया है, जिंजर गार्लिक का पेस्ट हमने 1 टीस्पून फुल भर के लिया है, 1 अदद लीमू लिया है, 6 टेबल स्पून ऑयल लिया है। स्पाइस जो इनमें जाएंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। 1 टीस्पून नमक का जाएगा, ½ टीस्पून हल्दी का जाएगा, 1½ टीस्पून लाल मिर्च का जाएगा, 1 टीस्पून धनिया पाउडर जाएगा, 1 टीस्पून ज़ीरा जाएगा, 2 चुटकी हमने कलवंजी की ली है। तो किस तरह से इसको बनाना है मैं आपको भी बताता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। तो चलते हैं इसको किस तरह से हमने बनाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, हमने प्रेशर कुकर को हाई फ्लेम पे रख दिया है, तो इसको थोड़ा सा गर्म किया है। अभी इसके अंदर हम ऑयल डाल देंगे। ऑयल को हल्का सा गर्म करके इसके अंदर हमने प्याज डाल देना है। तो प्याज को हल्का सा हमने इसका रंग चेंज होता है तो मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। जी व्यूअर्स, हमने इसको थोड़ा सा सौते कर लिया है, हल्का हल्का ब्राउन भी हुआ है, लेकिन ज़्यादा ब्राउन नहीं इसको करना प्याज को। तो अभी इसके अंदर हमने जिंजर गार्लिक पेस्ट डालना है। जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल के इसको 1 मिनट तक पकाएंगे, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। जी व्यूअर्स, हमने इसको 1 मिनट तक थोड़ा सा पकाया, पानी का छींटा भी लगाया था। तो अभी इसके अंदर हम टमाटर डाल देंगे। थोड़ा सा पानी का छींटा लगाएंगे। एक मिनट तक कभी टमाटरों को इसी तरह पकाएंगे हम, तो उसके बाद मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। व्यूअर्स, हमने इसको 1 मिनट तक पका लिया है। अभी इसके अंदर हमने स्पाइस डाल देने। ये सारे स्पाइस हमने इसके अंदर डाल देने। ये देखें, स्पाइस को हल्का सा इनको कच्चा भुना करना है। तो ये देखें, हल्का सा वो भुन गया है, ज़्यादा नहीं करना, नहीं तो वो नीचे लग जाएंगे और जलना शुरू हो जाएंगे। अभी इसके अंदर पानी डाल देंगे। हमने इसके अंदर पानी डाल लिया है। इसको हमने अभी ग्रेवी सा थोड़ा सा बनाना है, तो इसको 1 मिनट पका के मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। व्यूअर्स, इसको हमने 1 मिनट और पका लिया है। तो अभी इसके अंदर हमने सारी सब्जियां डाल देनी। सारी सब्जियां हम इसके अंदर डाल देंगे। अभी सब्जियां डाल के इसको हमने अच्छी तरह मिक्सिंग करनी है पहले। इसको तकरीबन हमने 1 से 1.5 मिनट पकाना है और उसके बाद इसको प्रेशर लगा देंगे। तो मैं अभी आपको 1 से 1.5 मिनट तक दोबारा दिखाता हूँ। व्यूअर्स, हमने इसको 1.5 मिनट तक पकाया है। तो अभी इसके अंदर हमने तकरीबन 1 गिलास पानी डाल देना। तो पानी डाल के हमने इसको प्रेशर लगा देना। तो इसको हमने 7 मिनट का प्रेशर लगाना। जब प्रेशर खुलेगा तो मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। व्यूअर्स, हमने इसको 7 मिनट का प्रेशर लगा दिया था।
جب سیٹی بجنا شروع ہو جائے تو اس کے بعد آپ نے 7 منٹ کاؤنٹ کرنے ہیں، اس سے پہلے نہیں کرنے. تو ابھی اس کو پریشر کھولیں گے ہم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہر چیز تقریباً گل چکی ہے، یہ دیکھیں. تو ابھی ہم تھوڑی سی اس کی فلیم تیز کریں گے. اس کے اندر ہم سبز مرچیں ڈال دیں گے. ابھی سبز مرچیں آپ نے اس سٹیج پہ ڈالنی، اس سے پہلے نہیں ڈالنی. سبز مرچیں ڈال دیں. اس کو ہم نے تقریباً 2 منٹ تک ایسے ہی پکانا ہے. ابھی تو ہلکا سا جو آئل چھوڑ دے تو میں پھر آپ کو 2 منٹ بعد دکھاتا ہوں. جی ویورز 2 منٹ ہم نے اس کو پکایا ہے، یہ دیکھیں اس نے آئل چھوڑ دیا ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. تو ابھی اس کے اندر ہم نے لیمن ڈال دینا ہے. ایک لیمن جو رکھا تھا وہ اس کا مونگرے کے جو ہلکی سی کڑواہٹ ہوتی ہے وہ ختم ہو جائے گی اور فلیور بہت ہی مزیدار آئے گا. آپ کھا کے اسی طریقے سے بنا کے لیمن ڈالیے گا اور دیکھیے گا کتنا اچھا فلیور آتا ہے. تو اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتایا کریں اور ویڈیو کو لازمی لائک کیا کریں یار، اس سے حوصلہ افزائی ہوتی ہے. اتنی اچھی ریسپیز آپ کے لیے لے کے آتے ہیں. تو لیمن ڈال کے ہم نے اس کے اندر اب ایک سیکرٹ جو میں رکھتا ہوں اینڈ پہ، اس کے اندر ہم نے 2 چٹکی گرم مسالہ ڈال دینا. یہ گرم مسالہ 2 چٹکی ہم نے ڈال دینا اس کے اندر، اور ساتھ ہی اوپر دھنیا ڈال دیں گے. تو ہماری آلو مونگرے گاجریں اور آلو کا یہ سالن تیار ہو چکا ہے. تو بہت ہی مزیدار خوشبو آ رہی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے. تو ابھی میں ڈش آؤٹ کرتا ہوں، ڈش آؤٹ کر کے آپ کو دکھاتا ہوں. جی ویورز ہم نے ڈش آؤٹ کر لیا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ مونگرے کا سالن بہت ہی اچھا بنا ہے. ہر چیز بہت اچھے طریقے سے گل گئی ہے. اسی ریسپی سے بنائیے گا. یہ مونگرے ضرور موسمی کھایا کریں، تازہ خون بناتے ہیں، بہت اچھی چیز ہے. کئی بیماریوں کو یہ رفع کرتے ہیں. تو کھانا کھانے سے پہلے دعا ضرور کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے بہت اچھی اچھی نعمتوں سے ہمیں نوازا، اور کھانا کھانے کے بعد اس کا شکر ادا کیا کریں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں. اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.